मशहद एयरपोर्ट। ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े का बैरूनी सीन है। ये मस्जिद गौर शाद है और वो पीछे जो गोल्डन थोड़ा सा नज़र आ रहा है वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। सहन इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम। یه دفعه از این خواهر بزرگوار روش کسب بدون رنگ یا به تعبیر دیگه لاک بی رنگ گذاشته که یک حائلی مثل این صفحه گوشی که حائله یه حائلی روی این آیه قرآن یا امثال اینها گذاشته شده. اینجا به خود ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़रिए ये अंदर गुंबद ये ज़रिए इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़रिए। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम।